जब भी ढेरों दौलत की जरूरत हो तो अपने दिल पर हाथ रख कर सिर्फ 21 बार अल्लाह पाक का ये एक नाम पढ़ लें। बैठे बैठे ही अरबपति बन जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन कराम, रात को ये एक लफ्ज़ सिर्फ 21 बार पढ़कर दाएं करवट पर सो जाएं। सुबह उठकर देख लेना बिस्तर के नीचे दौलत पड़ी होगी। अगर आपको लगता है कि ये सब झूठ है तो बेशक पढ़कर देख लो, आपको खुद भी पता चल जाएगा। बहुत ही आज़मूदा और आसान, मुजर्रब और मुस्नद वजीफा है। मोहतरम नाज़रीन, आपने जिंदगी में कभी भी इस तरह नहीं देखा होगा कि आपके हाथों में अचानक से ढेरों रिज़्क और मालो दौलत आ गई हो, जबकि आप जब रात को सोए थे तो कुछ भी नहीं था, लेकिन सुबह आपने देखा कि घर में हर तरफ रिज़्क और दौलत ही दौलत है। तो ये जो वजीफा है, ये जो अमल है, ये इस तरह करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके दिल की मुराद पूरी होगी। आप एक दफ़ा पूरे यकीन और मुकम्मल एतमाद के साथ इस वजीफे को कर लें। अगर हाथों में दौलत ना आई तो फिर कहना, क्योंकि जो अमल, जो वजीफा आज आपको बताने जा रहा हूँ, इस अमल को, इस वजीफे को रात के वक़्त आपने सोने से पहले पहले ज़रूर कर लेना है। इस अमल के बाद दौलत को तो जैसे आपसे प्यार हो जाएगा, रिज़्क दौलत आप पर आशिक़ व मेहरबान हो जाएगी। फिर दौलत आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगी। जितना मर्जी भी आप खर्च कर लें, पैसा आपके पास से ख़त्म नहीं होगा। आप लोगों से गुजारिश है कि इस वजीफे को और इस वीडियो को बहुत गौर से नोट फरमा लें, गौर से सुन लें, ताकि आप लोग इससे पूरा फ़ायदा हासिल कर सकें। नाज़रीन कराम, ये ऐसी नायाब तस्बीह है, ऐसी पावरफुल तस्बीह है कि अगर आप रात को जब ये तस्बीह पढ़कर सो जाएंगे तो सुबह दौलत का ज़रूर इंतज़ाम हो जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊंगा, इसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेना है। आज के दौर में हर इंसान ही मुश्किलात में गिरा नजर आ रहा है, फिर चाहे वो कोई मजदूर हो, कोई दिहाड़ीदार है, कोई दुकानदार है, या चाहे कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने में आती है कि घर के अखराजात इतने बढ़ गए हैं कि इन पैसों से अखराजात भी पूरे नहीं होते। जितने मर्जी और जैसे मर्जी कमा लें, पैसे फिर भी पूरे नहीं होते। इंशाअल्लाह आज का ये वजीफा आप कर लेंगे तो आपके रिज़्क में इतना इजाफा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से फरमा देंगे और गैबी हाथों से ही गैब से आपके लिए इतनी दौलत आ जाएगी कि आपके घर के जितने भी दौलत और रिज़्क के हवाले से परेशानियां या मुश्किलात हैं, तंग दस्तियाँ हैं, वो सब हमेशा हमेशा के लिए मेरा अल्लाह अपने फजलो करम से ख़त्म फरमा देगा इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपसे एक गुजारिश है। मैं पहले भी कई बार अपने वीडियो में बता चुका हूँ कि आप जब भी अल्लाह पाक से दुआ मांगे तो आप पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो, और जब आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमा देंगे। अल्लाह पाक के ख़जाने बहुत वसी हैं। आपके तमाम की तमाम मुश्किलात और परेशानियां दूर हो जाएंगी। फिर वो तमाम मुश्किलात और तमाम परेशानियां जो ज़िंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही थी, अल्लाह पाक के फजल करम से दूर हो जाएंगी। और फिर अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क, इतनी दौलत से माला माल कर देंगे कि जिसका शुमार भी नहीं होगा। तो मेरे भाइयों और बहनों, इस तस्बीह से आपकी ज़िंदगी के वो तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्ज के दलदल में घुटनों तक फंसे हैं, तो मेरा अल्लाह इस वजीफे की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्जदारों से भी निजात देगा। या आपके घर के अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, आमदनी या तनख्वाह बहुत थोड़ी है, तो अल्लाह पाक ऐसे गैबी ज़राए पैदा कर देगा, ऐसी जगह से आपको गैब के ख़जानों से रिज़्क अता फरमा देगा। आपकी जो भी मुश्किलात हैं वो हमेशा हमेशा के लिए सब ख़त्म हो जाएंगी। इस अमल को अपने पास पूरी तवज्जो से नोट फरमा लें। एक नोटबुक ले लें और एक कलम भी ले लें, क्योंकि बाद में काफ़ी सारे बहन भाई कमेंट्स में हमसे पूछते रहते हैं कि
وظیفے کی ہمیں ٹھیک سے سمجھ نہیں آئی۔ آج کے اس وظیفے کو ہم کس طرح کریں؟ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، اس وظیفے کو آپ اپنے پاس نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے میری اپنی تمام بہنوں سے گزارش ہے، اس وظیفے کو اپنے ایام میں بالکل نہ کرنا۔ یہ اللہ پاک کے 3 صفاتی نام ہیں جو انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا، اور ساتھ ہی سورۃ فاتحہ کا وظیفہ بتاؤں گا، اور آپ روزانہ رات کو سوتے وقت کر لیں۔ انشاءاللہ آپ کے مال و دولت میں، آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے زیادہ نہیں، صرف 7 دن کرنا ہے۔ 7 دن آپ پورے یقین، اعتماد اور کامل توجہ کے ساتھ کر لیں تو صبح آپ اٹھ کر دیکھیں گے 8ویں دن آپ کے آس پاس غیب سے رزق، مال و دولت آ چکا ہوگا۔ آپ نے باوضو حالت میں اپنے بیڈ پر جب آپ سونے کے لیے جائیں تو سب سے پہلے 1 مرتبہ پڑھیں، پھر 1 مرتبہ پڑھیں، پھر اس کے بعد 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف اس وظیفے سے پہلے پڑھ لیں، اور کوشش کریں کہ جب آپ یہ وظیفہ شروع کریں، اس دوران وظیفہ مکمل ہونے تک آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی۔ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سب سے چھوٹا درود پاک ہے، لیکن آپ کوشش کریں کہ ہمیشہ درود ابراہیمی ہی پڑھا کریں۔ جب 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو ان 3 ناموں کی ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ پورے 3 ناموں کو ایک دفعہ پڑھیں گے تو وہ ایک بار ہی شمار ہوگا۔ میں بتا دیتا ہوں، میں پہلے پڑھ لیتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے، پھر آپ نے بھی اسی طرح پڑھنا ہے۔ اللہ پاک کے وہ نام یہ ہیں، یا غنیو، یا وہابو، یا رزاقو۔ یہ تینوں اکٹھے پڑھنے ہیں، ایک شمار کرنا ہے۔ پھر اسی طرح یا غنیو، یا وہابو، یا رزاقو دوبارہ سن لیں، یا غنیو، یا وہابو، یا رزاقو۔ یہ پورے 3 نام ایک دفعہ پڑھیں گے تو وہ ایک بار ہی شمار ہوگا۔ ایک تسبیح پر آپ نے 180 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد 33 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ لینی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ پڑھیں۔ اس کے بعد آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اس کے بعد پھر اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ صرف 7 دن آپ یہ عمل کر لیں، صرف 7 دن۔ 8ویں دن آپ کے پاس دولت خود چل کر آئے گی، دولت آپ پر عاشق و مہربان ہو جائے گی۔ یہ ذکر کرتے ہوئے، یہ وظیفہ کرتے ہوئے، یعنی اس تسبیح کو پڑھتے ہوئے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ سو جائیں۔ آپ نے اس عمل کو کر کے سونا ہے، یہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ پھر آپ یقین کریں میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میری بہنوں، آپ لوگ حیران رہ جائیں گے اس عمل کے بارے میں اور زیادہ نہیں بتا سکتا۔ اس عمل میں اتنا دم ہے، اس عمل کی اتنی طاقت ہے، ایک دفعہ آپ کر لیں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ صرف 7 دن کا وظیفہ ہے، 7 دن کا عمل ہے، یہ زندگی میں کر لو تو میں ایک دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ پوری زندگی مجھے انشاءاللہ دعائیں دو گے۔ کہ کسی بھائی نے کوئی وظیفہ بتایا تھا، جب آپ اپنے ہاتھوں میں دیکھیں گے کہ اتنا پیسہ، اتنی دولت، اتنا رزق کہاں سے آ گیا، آپ کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہو جائے گا، یہ جاننا مشکل ہو جائے گا کہ میں نے ایسا کون سا کام کر دیا ہے۔ پہلے بھی میں یہی کام کرتا تھا، لیکن اب تو اللہ پاک نے اتنے رزق سے مجھے نواز دیا ہے، اتنا پیسہ عطا فرما دیا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ فقط واللہ تعالی عالم۔ اس کے بعد آپ سب نے دعا کرنی ہے، یا اللہ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے کبھی بند نہ کرنا۔ ہم سیاہ کار ہیں، خطا کار ہیں، لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں،
ان گناہوں کی معافی مانگتے ہیں جو تنہائی میں کیے یا محفل میں کیے یا نادانی میں کیے یا انجانے میں کیے۔ یا اللہ اپنی شان کریمے کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور مزید اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔